बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ग़ुलाम मोहम्मद अदर बात कर रहा हूँ और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नहीं रहें। आज हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नामज़द कर दिया है। मैं देख रहा था कि सोशल मीडिया पर कुछ दानिशवरों ने इसके ऊपर शोर मचाना शुरू कर दिया है। तो सबसे पहले तो हम अली अमीन गंडापुर साहब का आपको तारुफ़ करवाना चाहेंगे कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं ये एक मेजर साहब के बेटे हैं। इनके वालिद साहब मेजर रिटायर्ड हैं। ये 3 भाई हैं। एक भाई कैप्टन उमर साहब हैं, एक फैसल अमीन गंडापुर और तीसरे भाई ये हैं अली अमीन गंडापुर साहब। जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं इनकी क्वालिफ़िकेशन ये नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर से ग्रेजुएट हैं और ये 2013 से 2018 के दरमियान जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली है उसमें वज़ीर रेवेन्यू रहे हैं। तो जब ये वज़ीर रेवेन्यू थे तो इन्होंने पटवार के सिस्टम को ठीक किया और ख़ास तौर पर जो पटवारी हजरात हैं वो पैसे लेते वक्त कांपते थे इनके नाम से, इनका इतना आरोप था। ये 2018 से 2022 के दरमियान वज़ीर अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान रहे। तो इस दौरान इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के काम का आगाज़ किया और उस पर वर्क किया और उसके बाद इन्होंने जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के जिस तरह के वो लोग चाहते थे उनके मामलात पर वैसे स्टैंड लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में गवर्नमेंट बनवाने में इनका काफ़ी सारा किरदार था। अब इमरान खान की गवर्नमेंट ख़त्म हुई उसके बाद ये 3-4 दफ़ा गिरफ़्तार हुए, कभी किसी शहर में कभी किसी शहर में इनको ले जाया गया, इनके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की FIR काटी गई, लेकिन इन्होंने इमरान खान का साथ छोड़ने से इनकार कर दिया। आपने देखा है कि इन्होंने लंबे लंबे बाल रखे हुए हैं, तो एक दफ़ा इनके बाल भी काट दिए गए, लेकिन फिर भी इन्होंने इमरान खान को छोड़ने से इनकार कर दिया और अपने बालों की कुर्बानी दे दी। तो इसके अलावा जब काफ़ी सारे लोग 9 मई के वाक़यात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ गए तो उसके बाद इनको पार्टी का सदर बनाया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है 2024 के इंतखाबात में। एक और चीज़ जो मैं देखता हूँ इनमें कि आप जैसे हमारे पंजाब में पठानों के बारे में बात करते हैं, जो पठान होते हैं वो दलेर होते हैं, बड़े दबंग किस्म के होते हैं और बड़े जारहाना मिजाज होते हैं। तो जैसे ये सारी बातें एक पठान की खूबियाँ हमारे ज़हन में आती हैं तो साथ ही अली अमीन गंडापुर का साहब का जो चेहरा है वो सामने आ जाता है कि ऐसे होते हैं पठान। तो एक ये बड़े दलेर किस्म के आदमी हैं, क्वालिफाइड आदमी हैं और उसके साथ साथ बड़े दबंग किस्म के आदमी हैं। इमरान खान साहब ने इनका इंतखाब किस लिए किया? तो आप देखें कि इमरान खान एक इंसान है, एक आदमी है जिसकी पूरी पार्टी को तबाह कर दिया गया। उसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आई, उसकी गवर्नमेंट ख़त्म हुई, उसके बाद तहरीक इंसाफ पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। इमरान खान साहब को गोलियां मारी गई, उनके ऊपर 200 FIR कर दी गई और उसके बाद इस्लामाबाद की अदालत से गिरफ़्तार किया गया और उसके बाद 3-4 केसों में की सज़ाएँ उनको सुना दी गई। तो उस वक़्त जब पार्टी के लोग पार्टी का नाम लेना गवारा नहीं समझते थे तो अली अमीन गंडापुर साहब ने इमरान खान के साथ खड़े होने का फ़ैसला किया। जब बड़े बड़े जैसे परवेज़ खटक साहब थे वो पार्टी छोड़ गए, लेकिन अली अमीन साहब ने पार्टी के साथ खड़े होने का फ़ैसला किया। हम इमरान खान साहब से उम्मीद क्या करते हैं कि वो जब उनकी पार्टी सारी जेल में है, उनका तहरीक इंसाफ 170 सीटें जीत रही थी, 12 बजे तक रिज़ल्ट आ रहे हैं तो तहरीक इंसाफ 170 सीटें जीत रही थी, लेकिन उसके बाद रिज़ल्टों को रोक कर और उनकी सीटों को 100 से कम किया गया और नून लीग और पीपल्स पार्टी की सीटों को बढ़ाया गया। तो हम क्या उम्मीद करते हैं कि इमरान खान जैसा आदमी जब उन पर और उनकी पार्टी पर इतनी मुसीबतें हैं तो वो क्या करेंगे? मौलाना फजल रहमान साहब से पहले मशवरा करेंगे, उसके बाद नून लीग से मशवरा करेंगे, उसके बाद मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब से मशवरा करेंगे और एक कमज़ोर सा कैंडिडेट देंगे कि जो साल 1.5 साल बाद एक्सपोज हो जाए और वो इमरान खान के साथ खड़ा होने से भी इनकार कर दे और कंप्रोमाइज़ कर ले। नहीं, जो इस वक्त हालात हैं उस हालात में इमरान खान साहब ने बेहतरीन फ़ैसला किया है। इमरान खान का साहब को एक ऐसा ही दलेर आदमी चाहिए और अपने मौक़िफ़ पर डट कर खड़ा होने वाला आदमी चाहिए और पार्टी का कारकुन चाहिए। एक और चीज़ उनकी समझ में नहीं आती अली अमीन गंडापुर साहब की कि यार कैसा दलेर आदमी है
مولانا فضل الرحمان جن کا ڈنکا آج سے کوئی 10 سال پہلے پورے پاکستان میں بجتا تھا، اور ان کی ایک گورنمنٹ بھی تھی 2002 سے 8 تک خیبر پختونخوا میں، تو اس کے بعد وہ 2008 سے 13 والی گورنمنٹ کا بھی میرے خیال میں حصہ رہے، تو ان کو انہوں نے 2013 میں ہی چیلنج کر دیا تھا کہ 2018 والی جو اسمبلی ہوگی مولانا صاحب آپ اس میں نہیں ہوں گے، تو اس نے وہ ہرا دیا۔ 2018 میں جب انتخابات ہوئے مولانا صاحب کو ان کی آبائی سیٹ سے ہرا دیا، جو سیٹ وہ کبھی بھی نہیں آ رہے تھے۔ 2024 میں بھی انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو بہت برے طریقے سے شکست دی، اور ایسی شکست دی پورے خیبر پختونخوا سے مولانا صاحب کا نام و نشان مٹا دیا۔ مولانا صاحب کے بیٹے بھی ہار گئے الیکشن۔ تو میں تو اس بندے کی دلیری سے حیران ہوں کہ وہ کھڑا ہو کر بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان میں تجھے ہرا دوں گا، تو وہ ہرا دیتا ہے، وہ چیلنج کر کے کہتا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب اس طرح کی پرسنالٹی کے مالک ہیں۔ اور باقی جو اگر ہم دیکھیں، اصل میں پرابلم یہ ہے، پرابلم عمران خان سے ہے، پرابلم علی امین گنڈا پور سے نہیں ہے۔ آپ دیکھیں عثمان بزدار صاحب کو دیکھیں، عثمان بزدار صاحب جب تک عمران خان کے ساتھ تھے تب تک ان پر الزامات بھی تھے، وہ کرپٹ بھی تھے، انہوں نے بہت ساری کرپشن بھی کی۔ ہمارے علیم خان صاحب ہیں، جہانگیر ترین صاحب تھے، جب یہ عمران خان صاحب کے ساتھ تھے تو اس وقت تک یہ جہانگیر ترین صاحب چینی چور تھے اور علیم خان صاحب قبضہ گروپ تھے، ایسے ہی اون چودھری صاحب ڈرگ ڈیلر تھے، اب وہ صاف ہیں۔ ایسے ہی ہمارے پرویز کھٹک صاحب ہیں، وہ جب تک عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اس وقت ان کے اوپر معلوم جبا کے اسکینڈل تھے، اور اب جب انہوں نے عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ دیا ہے تو اب آپ کوئی میڈیا پہ اس کے اوپر بات نہیں سنیں گے۔ اب آتے ہیں ہم اپوزیشن لیڈر کی طرف۔ اپوزیشن لیڈر کے لیے نام آ رہے ہیں، لطیف کھوسہ صاحب کا نام آ رہا ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف میں تھوڑا سا نئے ہیں، تحریک انصاف پر ان کی گریپ بھی نہیں ہے، ابھی فی الحال وہ نیو ہیں تحریک انصاف میں، لیکن ایک چیز یہ ہے کہ وہ بہت اچھے وکیل ہیں۔ اس کے علاوہ نام آ رہا ہے بیرسٹر عمیر نیازی کا۔ یہ عمیر نیازی وہی ہیں جن کے بارے میں کہا گیا تھا is this نیازی relate to that نیازی؟ yes this نیازی is relate to that نیازی، کہ یہ میاں والی سے جیتے ہیں اور تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ کی، تقریباً شاید 1 سے 1.5 لاکھ کی ان کی لیڈ ہے، یہ اتنی لیڈ سے جیتے ہیں، تو یہ بھی تھوڑے سے سافٹ پرسن ہیں۔ لیکن ایک اور بھی نام آ رہا ہے شیر افضل مروت، یہ بھی دبنگ قسم کے انسان ہیں، دبنگ قسم کے لیڈر ہیں۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو 9 مئی کے بعد اس بندے نے اٹھایا ہے، اور ان کی دلیری کا آپ اندازہ اس چیز سے کر سکتے ہیں کہ جس دن ان کا رزلٹ رکا ہوا تھا یہ گھر سے نکلے ہیں، انہوں نے فوراً کہا ہے انتظامیہ کو کہ میں اپنا رزلٹ لینے آ رہا ہوں، جس نے میرے ساتھ میرا رزلٹ نہ دیا میں اس کو دیکھ لوں گا۔ ان کی گاڑی پر فائر بھی کیے گئے ہیں، گاڑی بلٹ پروف تھی، یہ خود گاڑی میں نہیں تھے اس لیے ان کی بچت ہو گئی، لیکن یہ اپنا رزلٹ لیے بغیر نہیں اٹھے۔ اگر یہ بندہ بن جاتا ہے اپوزیشن لیڈر تو یہ تو مسلم لیگ نون کے لیے بہت بری خبر ہوگی کہ یہ جو ہیں اس بندے نے جو ہے نا وہ نون لیگ کو نہ کہیں کا نہیں چھوڑنا۔ پہلے ہی نون لیگ کی حالت بہت پتلی ہے، اور یہ بندہ اگر عمران خان صاحب لے کے آ جاتے ہیں تو عمران خان صاحب کی اسٹریٹجی آپ کے سامنے بالکل واضح ہو جائے گی، ایک طرف سے علی امین گنڈا پور اور ایک طرف سے شیر افضل مروت، تو مسلم لیگ نون کے لیے تو ان سے ڈیل کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ اب وہ پنجاب میں اور وفاق میں کس کو وزیر اعظم نامزد کرتے ہیں، پنجاب میں کس کو وزیر اعلیٰ نامزد کرتے ہیں، اور اپوزیشن لیڈر کس کو بناتے ہیں۔ بہت شکریہ۔